को बयान किया, लेकिन हमेशा से मैं यही कहता हूँ कि जब भी खुदा का कलाम आपके साथ शेयर किया जाए, कोशिश किया करें कि उसे सुने आप। जब वो आपके दिलों में होगा, आपके जहन में होगा, तो आपके लिए बेहतरी का सबब होगा। जब आप खुदा के कलाम को सुनेंगे, इधर देखिए, मेरी तरफ देखिए, घर में ये देखने में, जब आप सुनेंगे तो कलाम आपकी मुहाफ़त करेगा। जब आप बीमार होंगे, खुदा के कलाम के वसीला आप शिफा पाएंगे। जब आपके कुछ भी तकलीफ होगी, जख्म होगा, दर्द होगा, आप कलाम के वसीला ही शिफा पाते हैं। लेकिन मुझे एक बात कलाम मुक़द्दस में जो मैंने पढ़ी, देखें, शेर को हम बिठा दें और उसके सामने इंसान को बिठा दें और जानवर और इंसान से कहें कि आप दोनों इत्तेफाक करें और इत्तेफाक करके खुदा के आगे झुकें, तो क्या वो इत्तेफाक कर सकते हैं आपस में, शेर और इंसान? शेर इंसान के साथ इत्तेफाक कर सकता है? वो तो खूनखार जानवर है ना। चले भेड़िए को ले लेते हैं, कर सकते हैं आपस में इत्तेफाक। अब देखें, इब्लीस और यीशु को जब जंगल में दोनों को छोड़ दिया, तो इब्लीस ने अपना काम किया और यीशु ने अपना काम किया। क्या यीशु और इब्लीस ने आपस में इत्तेफाक किया? नहीं किया इत्तेफाक। अब हम गैर अक़वाम को देख लेते हैं, उनका नजरिया अलहदा है और हमारा नजरिया अलहदा है। अब हम उन दोनों को बैठ कर कहते हैं कि हम एक दिल होकर खुदा के आगे झुकते हैं। क्या ऐसा मुमकिन हो सकता है? नहीं, क्योंकि हमारे अंदर ताज़ाद। चलिए, तो हो गई बाहर की बात। कलाम मुक़द्दस में जब हम इत्तिफाक ही नहीं कर पा रहे आपस में, हम देखते हैं कि कैथलिक और प्रोटेस्टेंट कलीसिया एक जगह पर बैठकर इत्तिफाक करके खुदा के आगे झुक सकते हैं? नहीं। अलग-अलग बातें, सब अलग-अलग बातें हैं। तो खुदा इत्तिफाक वाले लोगों के साथ मिलेगा, उनके साथ बैठेगा। आप जो कलीसिया में, हम बाहर की बात तो मैं आपको बता दूं, हम जो कलीसिया में हैं, हम इत्तिफाक से बैठेंगे। हम यहाँ इत्तिफाक करके बैठे हैं। चले कलाम में देखिए, एक तो आप घबरा जाते हैं, आप जवाब नहीं दे पाते। कलाम मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत खुदावंद यीशु मसीह का कलाम, उसमें हम देखते हैं, उसके 18 बाब की 19 आयत को हम देखते हैं। वहाँ पर लिखा है, फिर मैं तुमसे कहता हूँ, अगर तुम में से दो शख्स ज़मीन पर किसी बात के लिए जिसे वो चाहते हैं इत्तिफाक करें, तो वो मेरे बाप की तरफ से जो आसमान पर है उनके लिए हो जाएगा। दो लोग जो ज़मीन पर बैठकर किसी कलीसिया में आपस में इत्तिफाक से कुछ बांधेंगे, दुआ करेंगे कि खुदावन हमें तरक्की दे, या वो कलीसिया में बैठकर दो लोग आपस में इत्तिफाक करेंगे कि खुदावन हम दूसरी जगह पर जाना चाहते हैं, दो लोग आपस में बैठकर इत्तिफाक करेंगे कि घराना बरकत पाए, तो वो बरकत पाएगा। दो लोग एक कलीसिया में बैठकर इत्तिफाक करेंगे कि खुदावन हमें अपनी बरकतों से नवाज, तो वैसे ही मुमकिन होगा, जो ज़मीन पर बांधा जाएगा वो आसमान पर बंध जाएगा। और आगे ही इस बात को खोलने के लिए खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं, आगे थोड़ा सा चलते हैं और वहाँ पर क्या कहता है, क्योंकि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे हैं, वहाँ उनके बीच में मैं हूँ। 2 या 3 घराने के लोग हैं जो मिलकर एक जगह पर आकर, वो दूसरे खानदान से मिलकर आपस में 2 खानदान मुशावरत करेंगे और कुछ बांधेंगे, तो वो क्या होगा, आसमान पर बंधेगा। आप मुझे बताएं कि आपके घरानों में 2 ऐसे लोग हैं जो आपस में इत्तिफाक करके खुदा के हजूर में आए हों।
कभी आपने सोचा कि हम सभी जो घरानों में से हैं जो हम एक ही घराने के लोग हैं, और वो कहता है कि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर जमा होकर खुदा के घर में जाकर मंसूबा बांधेंगे तो उनके लिए वैसे ही होगा। कभी आप मिलकर घराने के साथ वहां पर मौजूद हुए? देखें, प्रॉब्लम इस बात की है, मुश्किल इस बात बीवी पर ध्यान दे, मेरी तरफ देखें, कलाम को सुनो। मुश्किल इस बात की है कि हम खुदा के लोग हैं, हम खुदा के गले के लोग हैं, एक ही कलीसिया के लोग हैं। हम गैर लोगों के साथ इत्तेफाक नहीं कर सकते। जैसे शेर भेड़ के साथ इत्तेफाक नहीं करता, वैसे ही हम गैर लोगों के साथ इत्तेफाक करके खुदा के हुजूर नहीं झुकते। लेकिन हम अपने घरानों में भी तो इत्तेफाक करके खुदा के हुजूर नहीं झुकते। क्या आप झुकते हैं? कभी आपने सभी ने सोचा हो कि एक ही ज़हन से इत्तेफाक किया हो, रात को बैठे हों और सबों ने मिलकर कहा हो कि हम खुदा के घर में जाएंगे? क्योंकि खुदा खुद वादा करता है कि जो तुम मांगोगे, जो तुम बांधोगे, जो तुम कहोगे, एक जगह पर बैठकर वो आसमान पर क्या होगा? बंध जाएगा। वो आसमान से क्या होगा? मिलेगा। वो आसमान पर आपके लिए मुकर्रर किया जाएगा। खुदा ने अभी कलाम मुकद्दस में यीशु मसीह ने कहा, और जो कुछ उसने कहा, जब भी उसने कहा, वो काबिल कबूल हुआ, क्योंकि वैसा हुआ। और आज भी हम देखते हैं कि कलाम मुकद्दस में जब उसने कहा कि 2-3 घराने के लोग इत्तेफाक करके जब खुदा के घर में आकर कुछ मांगेंगे, कुछ पाएंगे, कुछ ढूंढेंगे, तो मैं खटखटाएंगे तो मैं उनके लिए खोलूंगा, उनको दूंगा। जब तुम दरवाजा खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते क्या होगा? खुल जाएगा। रात को मैं घर में इबादत के लिए गया तो मैं एक कमरे में बैठ गया और वहां बैठकर मुझे 2 दरवाजे नजर आ रहे थे, और मैंने चाहा कि चलो मैं उनके घर तक, अगर दरवाजों तक, उनके कमरों तक नहीं जा रहा तो मेरी आवाज़ वहां तक पहुंचनी चाहिए। और मैंने क्या किया? ऊंची आवाज़ में, बहुत ऊंची आवाज़ में दुआ करनी शुरू की कि वो दरवाजे वालों भी जिनके खुले हुए और सामने बैठे हैं सुन ले। और उन पर वाजिब क्या था? उन्हें क्या करना चाहिए था? उस वक्त दुआ करनी चाहिए, उस टीवी को बंद कर देना चाहिए था। लेकिन उन्होंने क्या किया? मेरी आवाज़ सुनकर दरवाजे बंद कर दिए। टीवी बंद करने की बजाय क्या किया? दरवाजे बंद कर दिए। और जब मैंने दुआ ख़त्म की तो मैंने देखा कि दोनों कमरों के क्या थे? दरवाजे बंद थे, हालांकि सब मसीह थे। अब हमारा दरवाज़ा बंद हो चुका, और यीशु ने कहा कि तुम खटखटाओगे तो मैं तुम्हारे वास्ते खोलूंगा, तुम मांगोगे तो मैं तुम्हें दूंगा, तुम ढूंढोगे तो पालोगे। हमें ढूंढना क्या? हमें खुदा निजात ढूंढनी है कि हम किसी बुरी जगह पर ना चले जाए, आग में ना गिर जाए, किसी अजाब में ना डाले जाए, बल्कि हम रास्ते में बाग़-ए-अदन की तरफ जाए। ढूंढना वो है। मांगना ये है कि खुदावंद जिंदगी वो हमेशा की जिंदगी पाए। वो खटखटाना क्या है? खुदा का दर खटखटाना। लेकिन हम इन चीज़ों के पीछे, कलाम मुकद्दस में लिखा है जहाँ 2 या 3, सुनिए साजिदा इधर देखिए मेरी तरफ देखिए, मैं जब आपका नाम लेता हूँ मुझे अच्छा भी नहीं लगता है, इसलिए मैं कहता हूँ कि आप मुझे देखा करें। कलाम मुकद्दस के मुताबिक मुझे अच्छा नहीं लगता। आप सभी जब कलाम को सुनते नहीं, वो आपकी कमज़ोरी है। मैंने अभी आपसे कहा कि दरवाज़ा उन्होंने क्या किया? बंद कर दिया। और मुझे दिल ही अफसोस हुआ कि भाई चले कुछ भी नहीं, टीवी बंद करते, दरवाजे ही बंद कर देते। ऐसा बहुत कमज़ोरी की वजह से हो रहा है, क्योंकि हम खुदा के कलाम को सुन नहीं। और उसने कहा घरानों में से। अब देखें, घरानों में से माँ आएगी, बाप नहीं आएगा, बाप आएगा, माँ नहीं आएगी। सब अपने अपने मसलों में उलझे हुए हैं। ड्यूटी मजबूरी है, पैसा मजबूरी है, खाना मजबूरी है, कपड़ा मजबूरी है, सोना मजबूरी है। ये सब कुछ जो नेमते हैं खुदा की तरफ से हैं, लेकिन हमने उनको क्या बना दिया? मजबूरी। वो उड़ते हुए परिंदों को अगर दे सकता है तो वो आपको सोते हुए भी दे सकता है, वो आपको चलते हुए भी दे सकता है, वो कुछ लम्हे बाद भी आपको दे सकता है। लेकिन आप कुछ लम्हे बाद उसे छोड़ते नहीं, आप कहते हैं वो
ضروری ہے، نیند ضروری ہے۔ دیکھیں 2 یا 4 اتفاق کرنے سے مراد یہ ہے کہ ہم جب اپنے پورے کنبے کو لے کر، اپنے خاندان کو لے کر مشاورت کر کے پورے گھرانے کے ساتھ، پورے بچوں کے ساتھ دلی طور پر خدا کے گھر میں شریک نہیں ہوتے، نعمتوں کے وارث نہیں ہیں۔ کیسے ہم خدا سے کہیں، کیسے ہم پادری سے کہیں پادری صاحب ہم تو دعا کرتے ہیں، وہ تو سنی نہیں جا رہی، وہ تو گناہ ہے۔ کہتا ہے تمہاری بے دلی کی دعائیں، تمہاری نااتفاقی کی دعائیں سب گناہ گنی جائیں گی۔ کیا گنی جائیں گی؟ گناہ گنی جائیں گی۔ جو آپ بڑے جوش و خروش سے کہتے ہیں نہیں نہیں پادری صاحب 2 وقت دعا کرے گی، وہ سب کیا گنی جائے گی؟ گناہ گنی جائے گی، کیونکہ اتفاق نہیں ہے۔ ایک ریس میں لگا ہے اور ایک خدا کی طرف لگا ہے، ایک خدا کی طرف لگا ہے اور دوسرا بےایمانی کی طرف لگا ہے۔ کوئی لالچی ہے، کوئی زنائی ہے، کوئی بت پرست، کوئی جادوگر، ان سب باتوں میں ہم لگے ہیں۔ کچھ لالچی بہت ہیں جو لالچ کی طرف لگے ہیں، کچھ بھی فائدہ نہیں۔ جب تک ہم خدا سے مانگتے ہیں، ہم 20 روپے کماتے ہیں اور 1000 روپے کا گھر میں خرچہ کرتے ہیں، یہ بے برکتی ہے، اس لیے کہ ہماری دعاؤں میں زور نہیں ہے، ہماری ترتیب میں زور نہیں ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، پورا پھر حوالہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، متی رسول کی معرفت سے سنیے۔ آپ سمجھ گئے ہیں کہ یہ ساری پادری صاحب کی کارسازی ہے، وہ ہمیں ڈرا رہا ہے، نہیں ڈرا۔ لکھا ہے یہاں پر، پھر میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر تم میں سے 2 شخص زمین پر کسی بات کے لیے جسے وہ چاہتے ہیں، جیسے وہ چاہتے ہیں، جسے وہ چاہتے ہیں، جس کے لیے وہ چاہتے ہیں اتفاق کریں گے، تو وہ کیا ہوگا؟ آسمان پر ہوگا، ویسے ہی آسمان پر۔ کبھی کبھی ہم کہتے ہیں خداوند جیسے تیری آسمان پر مرضی پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ کیوں نہیں ہمارے گھرانوں میں وہ مرضی پوری ہوگی؟ کہتے ہیں میں تم سے سچ کہتا ہوں، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بندھ جائے گا۔ لیکن اس کے لیے لازم ہوگا کہ آپ کو گھرانوں سمیت اتفاق کرنا ہوگا۔ دیکھیں میں خدا کا بندہ، میرے ساتھ بھی کوئی اتفاق نہیں ہوتا۔ میں گھرانوں میں جاتا ہوں، تکلیفوں کے لیے دعا کرتا ہوں۔ جب تک آپ کھلی طور پر اپنے ذہنوں کو، دلوں کو تیار نہیں کرتے دعا کے لیے، دعا کرنا ناممکن ہوتا ہے، اس کا فائدہ نہیں ہوتا، وہ بے فائدہ ہو جاتی ہے۔ آج کا کلام آپ کے لیے میں زیادہ وضاحت اس لیے نہیں کرتا کہ آپ پھر سنتے رہیں۔ میں نے چھوٹی سی وضاحت اس لیے کی کہ دیکھیں آپ جب گھرانوں میں اتفاق کر لیں گے، سب آپ کے بچے آپ کی آواز پر دعا کے لیے لبیک کہیں، آپ کا خاوند دعا کے لیے لبیک کہے، آپ کا بھائی، آپ کی بہن خدا کے لیے اپنی آواز اٹھائے کہ ہم صبح تیار ہیں، اور آپ کی سوچ سے پہلے وہ تیار ہوں، تو جو آپ زمین پر باندھیں گے، جیسی آپ دعا زمین پر خلوت میں کریں گے اپنے گھر میں بیٹھ کر، وہ سب قابل قبول ہوگی اور وہ خدا پسند کرے۔ دیکھیں اپنے اندر سے برائیوں کو، خطاؤں کو، گناہوں کو نکالے۔ آپ سوچ نہیں رہے کہ کیا ہو رہا ہے، ہم سب مصیبت میں ہیں۔ اتنا خدا کی دعا کرتے ہوئے ہمارے پاس دلی سکون نہ ہو، ہمارے پاس محبت نہ ہو آپس میں، ہمارے پاس پیسہ ہو اور سکون نہ ہو، ہمارے پاس سب کچھ ہو لیکن خدا کی حقیقی خوشنودی نہ ہو تو ہم کچھ بھی نہیں۔ ہم دعا کریں کہ سال نمبر میں دعا پتہ ہی نہیں، اور پچھلے سال بھی کسی قبول نہیں ہوئی۔ مجھے ایک بہن نے کل ہی کہا فون کر کے، بھائی صاحب دعا کی تھی، تھوڑے دیہڑے لی بچی شفا پا کے پھر بیمار ہو، تو پھر ہم غلط کام کریں گے تو پھر وہ بیمار ہو۔ ٹھیک ہے نا؟ اتفاق یہ ہے کہ جو آپ زمین پر باندھے گے وہ آسمان پر بنے گا، اس صورت میں جب گھرانے آپس میں اتفاق کریں گے۔ میں جاتا ہوں گھرانوں میں منت کر کے آتا ہوں کہ آپ سبھی آئیں، مل کر خدا کے حضور اپنے گھرانوں کے لیے برکت مانگتے ہیں، ایسی برکت مانگتے ہیں جو ہم سبوں کو ملے، تاکہ خدا ہمیں بخشے اور ہم اس کے وسیلہ برکت پائیں۔ لیکن ہم اپنے دلوں کو سخت کر چکے ہیں،
اس لیے اپنے دلوں کو نرم کریں، خداوند آپ کے گھرانوں کو برکت دے گا۔ جب آپ گھرانوں میں اتفاق کر لیں گے، آپ کا خاوند، آپ کا بھائی، آپ کی بہن، آپ کا باپ، آپ کی ماں، سب ایک جیسا سوچیں گے کہ آج خدا کا مقدس ہے، اس میں شریک ہونا ہمارا کیا ہے؟ فرض ہے۔ کیا ہے ہمارا؟ فرض ہے۔ تو تب ہم خدا کے حضور سے وہ بات منوائیں گے جو ماننے کے قابل بھی نہیں ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ آپ سبوں کو برکت دے۔ آئیں اپنے سر کو جھکائیں۔ خداوند قادر مطلق جلال سے بھرے زندہ آسمانی ذات، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں کیونکہ خداوند ان باتوں کے لیے خداوند تو ہی عظیم پتا ہے۔ تو ایسی محبت رکھتا ہے، ایسا پیار رکھتا ہے، اور تیرے حکموں کے ساتھ تیرے خوبصورت وعدوں کے لیے بھی تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند ہم دلی طور پر اتفاق کرنا چاہتے ہیں، ہم جیسے ہی گھرانوں میں جائیں خداوند ہمیں ایسی قوت بخشنا کہ ہم آنے والے خداوند اس مقدس دن میں اتفاق محبت کے سبھی شامل ہیں۔ ہماری کمزوریاں، ہمارے دکھ، ہماری یہ وجہ جو خداوند تجھ سے دور لے جانے کے لیے کھینچ لے خداوند اندر سے، تاکہ سبھی خداوند ایک دل ہو جائیں، ایک جان ہو جائیں جہاں تیری موجودگی ظاہر، سبوں کے ذہن دل ایک جان ہو جائیں تاکہ تیری حضوری ظاہر۔ اے قدوس خدا، ہماری فکر مندی کر، ہماری حفاظت محافظت، پوری کلیسیا کو تیرے ہاتھ میں سے، ہر ایک گھرانے کے لیے، ہر ایک فرد کے لیے، سرپرستوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، بیٹے بیٹیوں، تیری بہنوں کے لیے تیری شفقت محبت تیرا پیار چاہتا ہوں۔ سنبھالے رکھ خدا، ضرورتوں کو خداوند نہ بڑھانے دے، نہ بڑھنے دے، تیرے وسیلہ سے سب کمزوریاں جاتی ہیں۔ سنبھالنا اپنی کلیسیا کو برکت بخشنا، خداوند اپنی کلیسیا کو برکت بخشنا تاکہ کلام کے وسیلہ سبھی برکت پا کر تیرے نام کو جلائیں۔ مجھے پیارے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے